अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? ठीक ठाक? मैं बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल खैरियत से होंगे। काम मुकम्मल हो रहा होगा साथ साथ कॉपी में किताबों में जितनी काम हमने कर लिए हैं। उम्मीद तो यही है कि आप सब साथ साथ क्लास के चल रहे होंगे और साथ साथ काम मुकम्मल अब तक तो हो चुका होगा। अगर कोई इनकम्प्लीट वर्क था भी तो हमने बीच बीच में बहुत दफ़ा हर क्लास में मेरी कोशिश होती थी कि मैं आपको याद दिलाऊं कि जनाब अगर कोई भी ज़रा सा भी इनकम्प्लीट वर्क है तो जल्दी से मुकम्मल कीजिए। तो अब तक तो मुकम्मल हो गया है ना काम, अब तो कोई इनकम्प्लीट वर्क नहीं है। गुड, वेरी गुड। उम्मीद यही है कि हमारा काम अब आके तकरीबन सबका पिछला तमाम काम मुकम्मल हो चुका होगा। हम बात कर रहे हैं आजकल अपनी किताब के सबक नंबर 15 पे, जिसका नाम है नदी, फूल और चांद। तो जनाब हमने पिछली क्लास में इसकी सरगर्मी हल की थी। कौन सी सरगर्मियाँ की थी? 2। जी हाँ, सवाल जवाब की मशक की थी, तफहीम की, और 7 तफहीम में से एक हमने काम और ये किया था कि हमने दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाया था। तो आज हम क्या काम करेंगे अभी बताइए मुझे कि अभी सवाल जवाब जो हमने पिछली क्लास में किए थे वो कंप्लीट हो गए सबके? वेरी गुड। तस्वीर भेजी थी टीचर को? शाबाश। चले, आज का काम है हमारा उससे आगे की सरगर्मी। कौन सी है ये जानने के लिए जल्दी से किताब खोलिए और आ जाइए पेज नंबर 103 और 104 पे, जिस पे आज हम बात करेंगे। तो चले सबसे पहले देखते हैं 103 पे हमारे पास क्या काम है। जी यहाँ पर है सोचिए और बताइए। आपको पता है ना हमारे असबाक में, तमाम असबाक में ऐसी मशकें, ऐसी सरगर्मियाँ आई हैं। सोचिए और बताइए, बाहिमी गुफ्तगू। इसमें क्या होता है, इनमें जो सवालात होते हैं इन पे हम डिस्कशन करते हैं, ठीक है, इन्हें समझते हैं और फिर जो सोचिए और बताइए कि मशक के सवालात हैं इनके जवाबात आप अपने अल्फाज में अपनी कॉपीज़ में ख़ुद तहरीर करते हैं। ऐसे ही है। तो चलें आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे पहला सवाल है हमसे, पहाड़ी इलाकों की आबो हवा साफ़ सुथरी और ताज़ा क्यों होती है? इसकी वजूहात पर गौर कीजिए। अब मुझे बताइए ज़रा, पहाड़ी इलाकों में हमने सुना है हमेशा, आप गई हैं कभी पहाड़ी इलाकों में? मैं गई हूँ, मैंने तो देखे हैं भाई, बहुत खुली हवा, खुली फ़ज़ा, हरियाली ही हरियाली, सुकून ही सुकून, और इतनी खूबसूरती नज़र आती है, ताज़ा लगती है, साफ़ सुथरी लगती है हवा। सांस लेते हैं तो अंदर तक इंसान तरोताज़ा हो जाता है। सांस लेते ही हमें खांसी नहीं आती, ना सांस लेने से हमें एलर्जी शुरू हो जाती है। ऐसा क्यों है? आपको पता है दोनों का फ़र्क आप कर सकते हैं? जी, सबसे बड़ी वजह तो आलूदगी है हमारी, कि हमारे यहाँ शहरों में जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ की हवा साफ़ सुथरी है, क्योंकि वहाँ पे ऊंचे ऊंचे दरख्त मौजूद हैं, हरियाली मौजूद है, हर तरफ हरियाली ही हरियाली है, खुला खुला इलाका है, तो वहाँ की आबो हवा तो बहुत साफ़ सुथरी होती है, आलूदगी नहीं होती वहाँ पे, क्योंकि वहाँ दरख्त ज़्यादा है। हमारे यहाँ दरख्त हैं शहरी इलाकों में? जी नहीं, हमारे यहाँ तो हम दरख्तों को काट काट के उन्हें इस्तेमाल कर लेते हैं, उनकी लकड़ी, और जहाँ दरख्त और हरियाली बढ़ती है हम उन्हें काट के सड़कें बना देते हैं। जी, हम उनको अपने इस्तेमाल में ले लेते हैं उस जगह को, और हरियाली हम ख़त्म कर देते हैं। इसका नुकसान यही है कि हमारे इलाके जो हैं, जो शहरी इलाके हैं, उनकी आबो हवा इतनी साफ़ सुथरी नहीं होती जितनी साफ़ सुथरी हमारी पहाड़ी इलाकों की आबो हवा होती है और तरोताज़ा होती है। पता है बहुत अच्छी चीज़ होती है। अगर आप जा सकते हैं पहाड़ी इलाकों में, शुमाली इलाका जात में, तो आप जाइए, सारी थकन दूर हो जाएगी, जो बीमार हैं वो भी अच्छा महसूस करने लगेंगे। ठीक, अब आते हैं दूसरे सवाल पे। यहाँ दूसरा सवाल है, शहरी इलाकों की निस्बत पहाड़ी इलाकों और देहातों में आसमान सितारों से ज़्यादा भरा नज़र आता है। इसकी वजूहात पे गौर कीजिए और साथी तलबा अपने ख़यालात से आगाह करें। दूसरे सवाल में हमसे पूछा गया कि जनाब हमारे पास शहरी इलाकों की बनिस्बत पहाड़ी इलाकों की और देहातों में आसमान जो है वो ज़्यादा नज़र आता है। एक तो खुला नज़र आता है, दूसरा आसमान सितारों से भरा नज़र आता है। इसकी क्या वजह है?
کبھی ہم شہری علاقوں میں جو رہنے والے ہیں ذرا رات کے وقت آسمان پہ نظر ڈالیے، آپ کو آسمان پہ ستارے نظر آتے ہیں؟ نہیں نظر آتے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارا جو شہری علاقوں میں جو ہمارے علاقہ ہے، جو ہماری آب و ہوا ہے، وہ تو دھوئیں سے بھری ہوئی ہے، دھواں ہی دھواں ہے، آلودگی ہی آلودگی ہے کہ دھوئیں کی اتنی موٹی تہ ہمارے ماحول میں، ہماری آب و ہوا میں، ہمارے ارد گرد جمی ہوئی ہوتی ہے کہ ہمیں آسمان نظر آ ہی نہیں سکتا۔ اور اس کی بنسبت جو ہمارے شمالی علاقہ جات ہیں، پہاڑی علاقے ہیں، یا ہمارے دیہات ہیں، دیہی علاقے ہیں، ان علاقوں میں آلودگی کم ہے، ہریالی زیادہ ہے، فصلیں ہیں، تو وہاں پہ جو ہوا ہے وہ صاف ستھری ہے، دھواں نہیں ہے، اس لیے وہاں کا آسمان زیادہ صاف نظر آتا ہے اور ستاروں سے بھرا نظر آتا ہے۔ ابھی جن 2 سوالات پہ ہم نے بات کی، سوچیے اور بتائیے کہ ان کے جوابات آپ اپنے الفاظ میں خود تحریر کریں گے۔ اب آ جائیے پیج نمبر 104 پہ۔ 104 پہ ہمارے پاس موجود ہے باہمی گفتگو۔ باہمی گفتگو، چلے ان سوالات پہ تو ہم نے بات چیت کرنی ہوتی ہے، ڈسکشن کرنا ہوتا ہے۔ پہلا سوال یہاں ہے، کبھی آپ کسی تفریحی، قدرتی تفریحی مقام کی سیر کو گئے ہیں؟ ساتھیوں کو اپنی تفریح کا احوال تفصیل سے سنائیے۔ آپ کبھی کسی قدرتی اور سیاحی مقام پہ گئے ہیں، تفریحی مقام پہ سیر کرنے کے لیے؟ اگر آپ گئے ہیں تو آپ اس کا پورا احوال اپنے ساتھیوں کو بتائیں گے کہ پہاڑی علاقہ تھا، کس طرح آپ نے اونچائیوں کا سفر کیا۔ آپ کو پتہ ہے جو ہمارے پہاڑی علاقے ہیں ان کے راستے کیسے یوں پہاڑوں کو کاٹ کے گول گول راستے بنائے گئے ہیں، چکر بھی آ جاتے ہیں اکثر لوگوں کو۔ آپ کا کیسا رہا سفر؟ آپ کہاں پہنچے؟ کہاں پہ آپ نے کیا دیکھا؟ کہاں اسٹے کیا؟ کتنے دن رکے؟ کتنے مزے کیے؟ کیسا محسوس کیا؟ یہ سارا احوال آپ نے بتانا ہے۔ لیکن آپ کسے بتائیں گے؟ آپ اپنے ساتھیوں کو بھی بتائیے، ساتھ ساتھ اپنی ٹیچر کو وائس ریکارڈنگ میں بتائیں گے۔ اگلا سوال ہے یہاں پہ، سورج غروب ہونے کا منظر لوگوں کو اتنا خوبصورت کیوں لگتا ہے؟ جب سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے تو آسمان پہ ایک الگ ہی روشنی پھیل جاتی ہے۔ دیکھا ہے کبھی آپ نے؟ نہیں دیکھا تو آج دیکھیے گا۔ جو سورج غروب ہونے کا وقت ہوتا ہے اس وقت پرندے، مغرب سے پہلے کا وقت جو ہوتا ہے، پرندوں کی چہچہاہٹ محسوس ہوگی، سارے پرندے ایک افراتفری آسمان پہ نظر آئے گی، سارے پرندے اپنے گھروں کو لوٹنے کی جلدی میں ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ جو ہمارا آسمان ہوتا ہے خوبصورت ایک رنگ بکھر جاتا ہے آسمان پہ جب ہمارا سورج غروب ہونے کا منظر ہوتا ہے۔ تو آپ جب دیکھیں گے اس منظر کو، اس کے بعد آپ اپنی ٹیچر کو وائس ریکارڈنگ میں بتائیے گا کہ آپ نے اس منظر کو کیسا پایا تھا۔ تو چلیں جناب، ایک چیز اور یہاں پہ ہم سے کہی گئی ہے کہ اس سبق سے 2 سوال طلبہ نے خود بنانے ہیں۔ یہ تو بہت آسان کام ہے، اتنے سارے سوال جواب ہم بناتے آ رہے ہیں، اب تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے۔ تو آپ جلدی سے اس سبق سے 2 سوال بنا کے بھی اپنی ٹیچر کو بتا دیجئے گا۔ سوچئے اور بتائیے کی مشق آپ نے اپنے الفاظ میں اپنی کاپیز میں حل کرنی ہے۔ باہمی گفتگو میں جو 2 سوالات تھے ان کی وائس ریکارڈنگ میں آپ نے جواب اپنی ٹیچر کو بھیجنے ہیں۔ تو چلیے سارا کام آپ کیجئے مکمل، اور میں ملوں گی انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔